अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं एक अनबॉक्सिंग एक बलोची टर्बन की। बलोची टर्बन एक खूबसूरत सा टर्बन है जो आपके लिबास में चार चांद लगा देता है। ये वीडियो स्पेशली उन भाइयों के लिए है जिनकी शादियां होने वाली हैं और वो अपनी शादी में एक अमेजिंग लुक चाहते हैं जिसमें थोड़ा भरम पैदा हो उनकी पर्सनैलिटी पे। जाहिर सी बात है, शादी ब्याह के मौके कभी कभार आते हैं और हर दूल्हा ये चाहता है कि वो अपनी शादी में सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगे। तो ये बलोची टर्बन उन तमाम लोगों के लिए है जो दूल्हे बनने वाले हैं। ये एक ऐसा टर्बन है जो आप आम तौर पर नहीं पहन सकते, लेकिन अपनी शादी ब्याह में आप इसे पहन सकते हैं। और हमारे पास जितने भी ऑर्डर्स आते हैं तकरीबन 90% दूल्हों के आते हैं और 10% होते हैं उनके जो शौकिया तौर पे पहनना चाहते हैं। उनकी शादी हो चुकी होती है लेकिन उनको फिर भी शौक़ होता है तो वो दूसरों की शादियों के इवेंट्स में भी इन्हें पहन सकते हैं और पहनते भी हैं। तो हम ज़रा अनबॉक्सिंग करते हैं इस खूबसूरत टर्बन की। ये बलोची टर्बन जो है एक्चुअली एडील का। एडील मेरा अपना ब्रांड है। एडील का मतलब है अमांस डील और वेयर यू डील अ क्वालिटी, जहाँ पे आप A1 क्वालिटी के साथ अपना टर्बन जो है ना मंगवा सकते हैं। हमारे टर्बन की सबसे अच्छी ख़ास बात ये होती है कि उसकी क्वालिटी बेस्ट होती है, उसकी पैकिंग बेस्ट होती है, डिलीवरी मेथड भी बेस्ट होता है, जिससे आपका जो टर्बन है वो बना बनाया आपके हाथ तक आपको वैसा ही मिलता है जैसा कि वो बंदा था। वहाँ से लेके आपके हाथ तक उसमें कोई चेंजेस नहीं होती, क्योंकि हमारी डिलीवरी जो होती है वो हम उस पर लेबल लगाते हैं जिससे वो स्पेशल डिलीवरी होती है आपके लिए और वो अंदर से हिलता नहीं है, खुलता नहीं है। तो अभी हम ज़रा अनबॉक्सिंग कर ही देते हैं इसकी। दूसरी मरतबा मैंने इसको उठा के अपने पास से रखा है। पहले तो ये होती है इस पर एक फैब्रिक का बैग, ठीक है। उसके अंदर होता है ये बॉक्स। ये बॉक्स जो है ये खुद जो है 12 बाय 12 का तैयार किया गया बॉक्स है और इसको भी हमने ऑर्डर पे ही बनवाया है स्पेशली जो है आपके टर्बन्स के लिए। ये बॉक्स खोलते ही पहले आपको नज़र आता है एक एडील का कैटलॉग, ठीक है। एडील के कैटलॉग के अंदर बाहर आपको ये लिखा हुआ नज़र आएगा उर्दू राइटिंग में कुछ, इफ़ यू कैन सी दिस, ठीक है। और ऊपर ये आपको आउटफिट नज़र आ जाएगी जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि अपनी शादी में आप कितने खूबसूरत लग सकते हैं। इसके अलावा मज़ीद इसमें कोड के साथ कुछ स्टाइल्स दिए हुए। ये स्टाइल बहुत कम है, हमारे पास तकरीबन 2000 स्टाइल्स के टर्बन्स अवेलेबल हैं, मुकम्मल 2000 या 2000 से भी अबव, जिसमें बलोची टर्बन्स के सिर्फ स्टाइल जो है 1500 तक हैं और दूसरे टर्बन्स के दुनिया भर के जो टर्बन्स हैं वो हमारे पास अवेलेबल हैं। चाहे आप अफ़गानी टर्बन्स की बात करें, आप टर्किश टर्बन्स की बात करें, आप दूसरे टर्बन्स की बात करें पाकिस्तान के अंदर जितने हैं, चाहे आप पश्तो टर्बन की बात करें, वो तमाम हमारे पास बॉक्स पैक इस तरह भी मिलते हैं और वो आपको खुले हुए भी मिल जाएंगे। तो उसके बाद फिर हमारे सामने आता है ये टर्बन। ये रहा, ये इसका बॉक्स है अंदर से, जो कि बहुत ही बड़ा और बहुत ही मजबूत है। इसके बॉक्स की बात करें तो इसका बॉक्स ही हमने खाली इतना एक्सपेंसिव बनवाया है कि आप देख सकते हैं वो कोई आम बॉक्स नहीं, काफ़ी उम्दा बॉक्स है। तो ये इसके बाद आपको कुछ बटर पेपर्स मिलेंगे। ये बटर पेपर इसलिए होते हैं इस पर ताकि ये जो है वो अपनी जगह पर टिका रहे। ये रहा खूबसूरत सा टर्बन हमारे उन दूल्हों के लिए जो अपनी शादी में सबसे उम्दा नज़र आते हैं। अच्छा, ये बात मैं उनके लिए कहूँगा जो अपनी शादी के 3 फंक्शन रखते हैं, तो उनको मैं ये कहूँगा कि निकाह के लिए जो लोग होते हैं वो वाइट कलर का टर्बन लेते हैं क्योंकि उनकी ड्रेसिंग वाइट होती है। तो अगर आपको कलरफुल टर्बन चाहिए तो ये आपकी निकाह से पहले जो एक नाइट होती है, दूल्हों का फंक्शन होता है, लड़के वाले जो अपने घर में एक फंक्शन रखते हैं, ये उनके लिए है। अगर ऐसा ही आप कपड़ा लें और उस पर आप सेम कलर का टर्बन पहने तो ये आपकी पर्सनैलिटी पे 4 चांद लगा देता है। अब ज़रा मैं ये पहन के आपको सिर्फ दिखाता हूँ। मेरा अब तक कपड़े की मैचिंग का टर्बन नहीं है, लेकिन स्टिल आप देखें ये पहनने के बाद मेरा लुक जो है वो कितना खूबसूरत हो चुका है। मुझे पर्सनली बलोची टर्बन्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। एक तो इसलिए क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत टर्बन्स होते हैं और दूसरा लगाव मेरा इनसे इसलिए है क्योंकि ये हमारे कल्चर का हिस्सा है। एज अ बीइंग बलोच मुझे अच्छे लगने भी चाहिए क्योंकि मुझे भी एक दिन अपनी शादी में यही टर्बन पहनना है। और सिर्फ बलोच नहीं बल्कि दुनिया भर के लोग, सिर्फ पाकिस्तानी नहीं, दुनिया भर के लोग भी इस टर्बन के शौकीन हैं। और बहुत सारे हमारे ऐसे ऑर्डर्स हैं जो अमेरिका से आते हैं, ओमान से, स्पेशली ओमान से आते हैं, मैक्सिको से आते हैं, लंदन और दुनिया भर से आते हैं। तकरीबन हमने बहुत सारे ऑर्डर्स जो है वो
UK میں بھی ڈلیور کی ہیں, وہاں پہ بھی کچھ ہمارے پاکستانی بھائی ہیں, دبئی میں ڈلیور کیے ہیں, وہاں پہ بھی ہیں, اور بہت سارے انگریز جو لوگ ہیں وہ بھی اس ٹربن کے شوقین ہیں, اور وہ بھی اپنے ایک بار تو وہ چاہتے ہیں کہ وہ ان کو پہنیں. تو اگر آپ لوگ یہ خوبصورت سا ٹربن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو انٹرنیشنل والوں کے لیے تو تھوڑا مشکل ہے وہ, کیونکہ صرف ڈلیوری چارجز بہت ہائی لیول پہ پے کرتے ہیں اور اس کے بعد ان کو یہ ٹربن ملتا ہے, لیکن اسٹل وہ پے کرتے ہیں 25,000 20,000 تک ڈلیوری چارجز جاتے ہیں خالی کچھ ٹربن, 2 ٹربن یا 3 ٹربنس کے, کیونکہ شپمنٹ بہت زیادہ ایکسپینسو ہے پرائیویٹلی اگر آپ بیچتے ہیں تو, کیونکہ اس پہ آپ ٹریکنگ کوڈ وغیرہ سب کچھ اویلیبل ہوتا ہے. اور اگر پاکستانیوں کی بات کروں تو پاکستانیوں کے لیے ایک بہت ہی خوشخبری ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر ڈلیوری فری ہے. ایڈیل کی طرف سے اگر آپ ٹربن پرچیز کرتے ہیں تو آپ کو پاکستان میں ڈلیوری فری ہے. اس ٹربن کی جو میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اس ٹربن میں آپ کو جو فیبرک درکار ہوتا ہے وہ تقریباً 20 میٹر سے لے کے 15 میٹر تک فیبرک آپ کا لگتا ہے. اس پر زیادہ تر 20 میٹر ہی لگتا ہے, اور آپ پہلے فیبرک آپ کے پاس ہونا چاہیے اگر آپ خود بنا رہے تو. دوسرا باندھنے والا جو ہے اس کے وہ 1700 سے لے کے 1600 یا 1800 تک چارج کرتا ہے صرف اس کو باندھنے والا, اور اس کے اندر کیپس یوز ہوتی ہیں, کچھ باکس ہوتا ہے, ڈلیوری ہوتی ہے, تو ان سب کو ملا کر اس کی جو پرائز ہوتی ہے وہ بننی تو تقریباً 6,000 6,500 تک چاہیے, لیکن اس میں نہیں, ہم کافی کم پرائز میں اس کو سیل کرتے ہیں. اس کی جو پرائز اسٹارٹ ہوتی ہے وہ تقریباً 3,600 3,700 سے اسٹارٹ ہوتی ہے, اور اس کی جو پرائز اینڈ ہوتی ہے وہ 4,100 یا 4,000 تک ہوتی ہے. ناؤ اٹ ڈیپینڈس آن اسٹائل کہ آپ کو کس اسٹائل کا ٹربن چاہیے, تو اس حساب سے آپ کو یہ ٹربن مل جاتا ہے. اب بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اتنی ہائی پرائز میں ٹربن کیسے مل سکتا ہے, یہ تو کچھ زیادہ ایکسپینسو ہے, ہمیں 2,000 والا دکھا دیں. تو جو فیبرک ہے وہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہے, جس وجہ سے یہ ٹربن بہت زیادہ ایکسپینسو ہے. اور دوسرا اس کو باندھنے کے جو چارجز ہیں وہ بھی بہت زیادہ ایکسپینسو ہے, کیونکہ ایک ٹربن کو باندھنے کے لیے آپ کو تقریباً 1.5 گھنٹہ یا 1 گھنٹہ چاہیے, وہ بھی اگر آپ ایکسپرٹ ہیں تو 45 منٹس یا آدھا گھنٹہ بھی ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ نیو لرنر ہیں اور آپ اس کو باندھ رہے ہیں تو 1.5 گھنٹہ تک آپ کو لگ سکتا ہے, اور اس کے باوجود آپ کے ہاتھ اتنے صاف نہیں ہو سکتے اس کے اوپر, جس وجہ سے لوگ بیزار ہو کے اس کو اینڈ میں نہیں باندھتے, وہ 1,700 یا 1,600 تک اسپینڈ کرتے ہیں اور اس کو بنواتے ہیں. بہرحال یہ ہو گیا ٹربن کی بات, میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ کیسے بنتا ہے, اس میں کیا چیزیں ہوتی ہیں. لیکن اگر آپ کو اس کو حاصل کرنا ہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنی شادی میں آپ کو ایک خوبصورت سا لک ملے, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا لک ہم خود آپ کو ڈیزائن کر کے دیں, تو پھر آپ اسکرین پر دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. یہ واٹس ایپ نمبر تمام پاکستانیوں کے لیے بھی ہے, اور اگر انٹرنیشنلی کوئی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے تو ان کے لیے بھی ہے, کیونکہ انٹرنیشنلی بھی ڈلیوری ہے. لیکن انٹرنیشنلی ڈلیوری ہے وہ فری نہیں ہے, اس کے کوسٹ لازمی لگیں گے. لیکن جو پاکستان کے اندر ڈلیوری کی جائے گی وہ بالکل فری ہے, آپ سے 1 روپیہ بھی ڈلیوری کا نہیں لیا جائے گا, آپ سے صرف ٹربن کی کوسٹ لی جائے گی. اور اگر آپ کو اپنے شادی کے لیے یا ویسے ہی کسی فنکشن کے لیے یا کسی کلچر ریمپ کے لیے ٹربن آرڈر کرنا ہو تو آپ اسکرین پہ دیے گئے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں, اور اپنی ڈریسنگ کے حساب سے, اپنے لک کے حساب سے آپ جو ہے نا ڈیل کر سکتے ہیں ان بندوں سے جو واٹس ایپ پہ اویلیبل ہیں, کہ آپ کو کس طرح کا ٹربن چاہیے, آپ کی ڈریس سے کون سا میچ کر رہا ہے, اور اگر آپ چاہیں تو بالکل پرفیکٹ میچنگ کا اپنی ڈریسنگ کا ٹربن بھی بنوا سکتے ہیں. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی, کیونکہ بہت زیادہ پسند اس لیے آئی ہوگی کیونکہ ٹربن بہت زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے. اور اگر ہاں تو گیو اے بگ تھمز اپ اینڈ لیو یور بیوٹیفل کمنٹس بلو, اور پھر انشاءاللہ ہم ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.